बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं 2 दिन के लिए मुल्क से बाहर था, इराक़ गया हुआ था और वापस पहुंचा तो 2 बड़ी सरप्राइजिंग किस्म की ख़बरें सुनने को मिली। एक पंजाब से थी जहां पे परवेज़ इलाही ने एतमाद का वोट हासिल कर लिया है और मुस्लिम लीग नून ने ऐसा लगता है कि उसको बादर नाख्वास्ता लेकिन कबूल भी कर लिया है। उस पर तो मैं अलग से बात करूंगा, लेकिन दूसरी ख़बर जो कराची से पहुंची वो ये थी कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट एक बार फिर मुत्तहिद हो गई हैं। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के बारे में मेरी जब अल्ताफ़ हुसैन साहब भी उसके सरबराह थे तो ये राय थी कि अगर मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट से 2 अवामिल निकल जाए या 2 अनासर निकल जाए तो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के लिए एक अच्छी पार्टी साबित हो सकती है। एक तशद्दुद और बदअख़लाक़ी और इस तरह के मामलात, और दूसरा अल्ताफ़ हुसैन साहब जो कि ख़ुद उसके बानी भी हैं और यकीनन इस वक्त भी उनका एक सपोर्ट मौजूद है, लेकिन वो ऐसे रास्ते पे चल पड़े थे और उनके हाथों इतने बड़े सियासी जराइम सरजद हुए थे कि उनके होते हुए मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट एक पुरअमन जमात नहीं बन सकती थी। बदकिस्मती से अल्ताफ़ हुसैन तो MQM से माइनस हो गए या उन्होंने ख़ुद अपने आप को माइनस कर दिया, लेकिन उसके बाद मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट मुत्तहिदा नहीं रही और सबसे पहला पत्थर तो बहरहाल मुस्तफ़ा कमाल ने फेंका था तालाब में, और जब वो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के अंदर थे भी तो उस वक़्त भी वो हम जैसे लोगों के सामने अल्ताफ़ हुसैन की पॉलिसियों से बेजारी का इजहार करते थे। और फिर जब अभी अल्ताफ़ हुसैन माइनस नहीं हुए थे तो उन्होंने और अनीस क़ाइम ख़ानी ने उस वक़्त सेनेट भी छोड़ा और मुल्क भी छोड़ा और अल्ताफ़ हुसैन को चैलेंज भी किया, और फिर वतन वापस आके भी उन्होंने उनके उस एक्सट्रीम बयानिए को चैलेंज किया और उसकी बजाय उन्होंने एक दूसरी एक्सट्रीम का बयानिया अपना लिया जो पाकिस्तानियत का बयानिया था और जो तमाम कौमों के लिए काबिल कबूल बन जाने का बयानिया था। और शायद यही वजह है कि क्योंकि कराची की पॉलिटिक्स वो लिसानियत के गिर्द घूमती है बड़ी हद तक, और मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का वर्कर वो महाजिर नस्ल की बुनियाद पे इस पार्टी से वाबस्ता हुआ था, तो इसलिए भी शायद उनको ज़्यादा पजीराई नहीं मिल सकी। जो बाकी लोग थे जो इस वक्त मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान की सूरत में मौजूद है, तो हकीकत ये है कि उन्हें ख़ुद अल्ताफ़ हुसैन ने इस पर मजबूर किया कि वो उनका साथ छोड़ दे, क्योंकि अल्ताफ़ हुसैन तो लंदन में बैठे हैं, उनके बहुत सारे सहारे भी हैं, लेकिन खालिद मकबूल सिद्दीकी के या आमिर ख़ान के या फैसल सब्ज़वारी के या उनके बाकी लोगों के तो वो सहारे नहीं हैं, ना वो लंदन में बैठे हैं, उनके बच्चे भी यहाँ पे रहते हैं। और अल्ताफ़ हुसैन ने जो लब लहजा इस्तेमाल करना शुरू किया था तो वो काबिल बर्दाश्त नहीं था, इसलिए उन सब को भी उनसे लाताल्लुक़ी का इजहार करना पड़ा। फिर मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान में भी 2 धड़े बन गए, फ़ारूक सत्तार साहब उनसे अलग हो गए और चूँकि एक बड़ा नाम नहीं था, पहले तो सब कुछ अल्ताफ़ हुसैन की ज़ात के गिर्द घूम रहा था, इसलिए मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट वो उसको भी कामयाबी नहीं मिल सकी इंतखाबात में भी या कराची पर और हैदराबाद पर अपने कंट्रोल के सिलसिले में भी। फ़ारूक सत्तार साहब तो भी बिल्कुल तनहा रह गए, और इसी तरह पाक सरज़मीन पार्टी जो मुस्तफ़ा कमाल साहब ने बनाई थी वो भी MQM की मुतबादिल नहीं बन सकी। चुनांचे उसका फ़ायदा कुछ पीपल्स पार्टी ने उठाया, कुछ जमात इस्लामी को उसका फ़ायदा हुआ, और गुज़िश्ता इंतखाबात में कुछ तो PTI को उसका फ़ायदा हुआ और कुछ फिर उस वक़्त की इस्टेब्लिशमेंट ने MQM का और मुस्तफ़ा कमाल के हिस्से के वोट भी वो PTI के खाते में डाल दिए। और फिर इनमें से हर दड़ा एक तरफ तो पीपल्स पार्टी के हाथों सफ़र होता रहा और दूसरी तरफ इस्टेब्लिशमेंट के हाथों भी ब्लैकमेल होता रहा। अब MQM वाले ये कहते थे कि उनके वोट छीन के, और ये हकीकत है कि उनके हल्के छीन कर डंडे की ज़ोर पर वो दिलवाए गए थे PTI को, लेकिन उसके बाद उस MQM को उस हुकूमत के साथ बैठने पर मजबूर भी कर दिया गया, जिसको मैं इत्तेहाद बिलजबर कहा करता था। और फिर यहाँ तक हुआ कि जो MQM के खाते में वज़ीर भी था तो वो खालिद मकबूल सिद्दीकी से या उनकी पार्टी के लोगों से लाइन नहीं लेता था फ़रूक नसीम साहब, बल्कि वो इमरान ख़ान
یا پھر اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ سے لائن لیا کرتے تھے اور اپنی پارٹی کے لوگوں کا کوئی خیال نہیں رکھتے تھے۔ اسی طرح جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ پاک سرزمین پارٹی چونکہ پھر اس نے پاکستان کی بات شروع کی، پھر اس نے یکجہتی کی بات شروع کی اور ایم کیو ایم کے ووٹر کو اپنے طرف نہیں نکال سکی۔ پھر اس دوران جب ضمنی انتخابات ہوئے یا باقی انتخابات ہوئے تو اس میں بھی نہ ایم کیو ایم پاکستان اپنے ووٹر کو باہر نکالنے میں کامیاب ہو سکی اور نہ پاک سرزمین پارٹی اپنے ووٹر کو نکالنے میں کامیاب ہو سکی، اور اب ایسا لگ رہا تھا کہ پیپلز پارٹی کے یہ ارادے بن رہے تھے کہ کراچی بھی ایم کیو ایم سے چھین لیا جائے۔ تو میں سمجھتا ہوں ابھی جس طرح میں حکومت کے ساتھ ایم کیو ایم کے اتحاد کو اتحاد بالجبر کہتا تھا، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ایم کیو ایم کے تمام دڑے اکٹھے ہو گئے ہیں تو اس کو میں ادغام بالجبر کا نام دے سکتا ہوں کہ وہ جبراً مجبور ہوئے ہیں ایک دوسرے کو گلے لگانے پہ، کیونکہ مصطفیٰ کمال صاحب کو بھی یہ احساس ہو گیا تھا کہ وہ اکیلے کچھ نہیں کر سکیں گے اور کراچی کے حق پہ اور حیدرآباد کے حق پہ یا اردو بولنے والوں کے حق پہ مزید حملے ہوں گے۔ اسی طرح ایم کیو ایم کو بھی یہ احساس ہو گیا تھا کہ اس انتشار کے ہوتے ہوئے وہ بھی یا اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھوں بلیک میل ہوں گے یا پھر پیپلز پارٹی کے ہاتھوں بلیک میل ہوں گے یا کسی اور قوت کے ہاتھوں بلیک میل ہوں گے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ انہوں نے سمجھداری کا فیصلہ کیا ہے اور اس کو ہر پاکستانی کو ویلکم کرنا چاہیے۔ اگر ایم کیو ایم حقیقی بھی ساتھ مل جاتی تو بہت زیادہ بہتر ہوتا۔ آپ حیران ہوں گے کہ میں ایک پختون کی حیثیت سے یہ بات کر رہا ہوں اور اس کو ویلکم کر رہا ہوں، لیکن یہ میں آج سے نہیں کہہ رہا ہوں، بلکہ جب ایم کیو ایم دڑوں میں تقسیم ہو گئی تو اس وقت بھی میں اس کے لیے لکھتا رہا، بولتا رہا، اور جب بھی کبھی خالد مقبول صاحب ملے ہیں، جب بھی کبھی عامر خان صاحب ملے ہیں، جب بھی کبھی فیصل سبزواری صاحب ملے ہیں، جب بھی کبھی مصطفیٰ کمال صاحب ملے ہیں، جب بھی کبھی انیس قائم خانی صاحب ملے ہیں، تو میں ان سے یہی کہتا رہا کہ آپ لوگوں کے متحد ہونے میں ہی آپ کی بقا اور کراچی اور حیدرآباد اور پاکستان کا فائدہ ہے۔ لیکن بہرحال ان کی تلخیاں اتنی بڑھ گئی تھی کہ اب بہت دیر بعد ان کو یہ تلخ گونٹ پی کے ایک دوسرے کو گلے لگانا پڑ رہا ہے، لیکن بہرحال یہ ایک خوشائند امر ہے۔ اور حقیقت یہ ہے کہ ایم کیو ایم جس کو حقیقی معنوں میں اگر مڈل کلاس پارٹی کہا جا سکتا ہے تو وہ ایم کیو ایم ہے، جس میں پڑھے لکھے لوگ شامل تھے، لیکن چونکہ یہ تنظیم مہاجروں کے ساتھ اور اردو بولنے والوں کے ساتھ زیادتیوں کے رد عمل میں وجود میں آئی تھی، اور رد عمل میں آنے والی تنظیمیں پھر کبھی بھی توازن پہ قائم نہیں رہ سکتی، اس لیے وہاں تشدد کا عنصر بھی آ گیا، وہاں بتے کا عنصر بھی آ گیا، وہاں بعض اوقات پاکستانی ریاست مخالف بیانیے کا عنصر بھی آ گیا تھا۔ تو ہم پہلے بھی یہ کہتے تھے اور آج بھی یہ کہتے ہیں کہ اگر ایم کیو ایم سے یہ دو تین چیزیں نکال دی جائیں، ان کو مائنس کیا جائے، تو پھر ایم کیو ایم جیسی پارٹی پاکستان میں کوئی نہیں ہے۔ اب ہم توقع کرتے ہیں کہ ایم کیو ایم اگر اس کو دوبارہ وہ طاقت مل جاتی ہے، اگرچہ ماضی جیسی طاقت اب بھی ملنا بڑا مشکل ہے، تو یہ توقع کرتے ہیں کہ وہ الطاف حسین صاحب سے اور پھر تشدد سے اور دھونس اور بدماشی کی سیاست سے اپنے آپ کو دور رکھیں گے، اور اگر ایم کیو ایم کے اندر کچھ عناصر وہ باقی ہیں تو ان پہ ان کو چیک رکھنا پڑے گا اور یا ان کو اپنی صفوں سے نکالنا پڑے گا۔ اگر امن کی بات ہو، اگر صرف کراچی اور اردو بولنے والوں کے حقوق کی بات ہو، تو میں سمجھتا ہوں کہ پھر ایم کیو ایم بحیثیت تنظیم اور ان کا یہ اتحاد یہ پاکستان کے لیے اور کراچی اور حیدرآباد کے لیے بالخصوص اور پورے پاکستان کے لیے بالعموم ایک نیک شگون ثابت ہو سکتا ہے۔ لیکن اگر ری یونائٹ ہونے کے بعد پھر یا اپنے آپ کو الطاف حسین سے جوڑا جاتا ہے یا وہ الطاف حسین سے جوڑنے کی کوشش کرتے ہیں، یا پھر خدا نخواستہ تشدد کے اور دونس کے اور دھمکی کے اور بتے کی سیاست کو واپس لاتے ہیں، تو پھر نہ صرف یہ کہ وہ پاکستان کے لیے اچھا نہیں ہوگا بلکہ خود ان لوگوں کے لیے بھی اچھا نہیں ہوگا۔